अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे सऊद में सुल्ताना खत पढ़ रही होती है जिसमें लिखा होता है, जब हम कोनिया में थे तो उस्मान एक मंसूबा बना रहा था। खत पढ़कर सुल्ताना कहती है, अब नीमान यहाँ आएगा। उस्मान ने शहद के छत्ते में हाथ डाला है, उसने नीमान की करारगाह को तबाह कर दिया। जवाबन जलाली कहता है, क्या हमें मुहाफ़िज़ों की तादाद बढ़ानी चाहिए? इस पर सुल्ताना कहती है, यह तदबीर नीमान को मज़ीद मशकूक कर देगी। इतना में नेमान गुस्से में वहाँ आता है और कहता है, वालदा। यह देख कर सिपाही उस पर तलवारें तान लेते हैं। नेमान कहता है, क्या तुम भी शामिल हो? उस्मान करारगाह पर हमला करने वाला था, क्या तुम्हें यह मालूम था? सुल्ताना कहती है, जलाली अपनी तलवार म्यान में रखो, नेमान हमारा दुश्मन नहीं है। फिर सुल्ताना कहती है, जब तुम यहाँ आए तो क्या तुमने उस्मान को हमारे साथ देखा? नहीं ना देखा। जब वो हमारे साथ होता है तो वो हम सब को जहर देता है। उसकी हमारे दरमियान कोई जगह नहीं है। मैं उस्मान बे की तरफ से जिम्मेदार नहीं हूँ। इस पर नेमान कहता है, जब पहाड़ की चोटी पर गधा मर जाता है तो उसके मालिक के घर से भी बदबू आती है, तुम सब इसकी कीमत अदा करोगे। जवाबन सुल्ताना कहती है, मैं उस्मान बे के लिए कीमत नहीं चुकाऊंगी, मुझे तुमसे भी ज्यादा उस्मान से नफरत है। नेमान कहता है, अगर सरदारान ने उस्मान का साथ दिया तो उन्हें बताना, इस बार मैं सिर्फ उनके बेटू को नहीं उठाऊंगा। सुल्ताना कहती है, जब उस्मान ने तुमसे सोना चुराया था तब उसने हम सब पर जंग छेड़ दी थी। तुम्हारा सोना तुम्हारे पास होगा। नेमान कहता है, सोना जमा करो, लेकिन उस्मान का टैक्स उनके सरों से अदा होगा। दूसरी तरफ उस्मान कहते हैं, यह महीना बहुत अफजल है, मैं सोच रहा हूँ कि नेमान की करारगाह से मिलने वाला माल गनीमत लोगों में तकसीम कर दिया जाए। शेख अदाबाली कहते हैं, आप जो देंगे इसके बदले हज़ारों गुना सवाब हासिल होगा। अलाउद्दीन कहता है, शेख नाना, जब मैं इन 3 महीनों में कुरान पढ़ता हूँ और नमाज अदा करता हूँ तो मुख्तलिफ लज़्ज़त महसूस करता हूँ। शेख साहब कहते हैं, क्या आप सब भी ऐसा महसूस करते हैं? शेख कहते हैं, जिस तरह मुख्तलिफ मौसम है इस तरह 3 मुख्तलिफ महीने हैं जो हम पर मुख्तलिफ तरीके से अंसर अंदाज होते हैं। सवाब और नेकियों की कसरत होती है। सच्चे दिल से माफ़ी मांगी जाए तो अल्लाह गुनाह भी माफ़ कर देता है। शेख साहब उन्हें काफ़ी इस्लामी दर्स देते हैं। शेख साहब कहते हैं, इन 3 महीनों का खुशी से इस्तकबाल करना चाहिए। फिर उस्मान बोरान को कहते हैं, अपना साज बजाओ। फिर बोरान वो साज बजाता है और कहता है, ऐसा बसारूं में नाम मुहम्मद, इसीलिए तो हूँ मैं शिदाए मुहम्मद। हर उम्मती की ज़बां पर हम्दो सना जारी रहे, मुझे भी मुहम्मद का आशिक बना, बस एक नज़र करम हम पर भी हो जाए, बस एक नज़र करम हम पर भी हो जाए। बुरान नात पढ़ रहा होता है। अगली सुबह उस्मान जंगल में तुर्गत और ओक्तम साहब के साथ होते हैं। उस्मान कहते हैं, हमने नेमान का गुरूर तोड़ दिया है, अवाम भी नाकाबिले शिकस्त को शिकस्त खाते देख चुकी है, अब हमले की बारी है। तुर्गत कहता है, पता नहीं अगला हमला क्या होगा। उस्मान कहते हैं, मंगोल जानदार और कारेसी के आसपास फैल चुके हैं। तुर्गत कहता है, वो लोग हमले के जरिए जवाब देना चाहते हैं। उस्मान कहते, अगर उनका हदफ वो लोग होते तो उनकी फ़ौजों के यहाँ होते हुए वो वहाँ तो बाही मचा देते, उनका हदफ हम हैं। ओक्तम कहता है, हम नेमान का लश्कर तबाह कर ही चुके हैं, अब वो पहले जैसा ताकतवर नहीं रहा। उस्मान कहते हैं, वो फिर से ताकत हासिल करेगा, ओलोफ के साथ मिलकर हम पर हमला करना चाहेगा। तुर्गत कहता है, ओलोफ हम पर कई बार ज़र्ब लगा चुका है, वो सिपाहियों के एतबार से कमज़ोर हो चुका है, वो किस ताकत के भरोसे के साथ मिलकर हमला करेंगे। उस्मान कहते हैं, ओलोफ कांता कोजिनोस का कायम मकाम है, शहनशाह को उम्मीद है कि वो आया निकोला की मिरास की हिफाजत कर पाएगा, शहनशाह उसे यकीनन लश्कर फराहम करेगा। जवाबन तुर्गत कहता है, यानी एनागोल का हसूल पहले से ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। उस्मान कहते हैं, एनागोल के हसूल का ये वक्त ठीक है और कोई रास्ता नहीं है, वरना नेमान ओलोफ के लश्कर के साथ इत्तेहाद करेगा। जवाबन ओक्तम कहता है, ठीक है, मगर कैसे? यह सुनकर उस्मान कुछ सोचते हैं। दूसरी तरफ एनागोल किले में ओलोफ के सामने दान की लाश पड़ी होती है। ओलोफ कहते हैं, उस्मान ने तुम्हें मुझसे छीना है, दान तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं उसके बच्चों को छीन लूंगा, खून के दरिया बहा दूंगा। फिर वो कहता है, आखिरी रसूमात जंगजू की तरह अदा की जाएंगी, चर्च वालों को खबर दो कि तैयारी करें। जवाबन फरीक कहती है, ओलोफ दान ने तुम्हारा मजहब कभी कबूल नहीं किया, सिर्फ तुम्हारे लिए अदाकारी करता रहा। यह सुनकर ओलोफ गुस्से से कहता है, तुम्हें कैसे पता चला?
پھر وہ کہتا ہے عیسادان کو اپنی آغوش میں لے گا، ہم اس کا انتقام لیں گے۔ فریق کہتی ہے ہم ساتھ رہیں گے تاکہ انتقام لے سکیں، کیا کرنا ہے بولو۔ اولوف کہتا ہے عثمان نے صرف ہمیں ہی انگاروں پر نہیں پھینکا بلکہ انتقام کے غصے سے بھرے لوگوں کو ساتھ ملا کر رہیں گے۔ فریق کہتی ہے وہ کون ہیں؟ اتنے میں ایک کمانڈر آ کر کہتا ہے کمانڈر نیمان آ رہا ہے۔ اتنے میں نیمان اپنے لوگوں کے ساتھ وہاں آتا ہے۔ دوسری طرف عثمان اپنے لوگوں سے کہتے ہیں نیمان اب ایناگول پہنچ چکا ہوگا، لیکن اندر جانے والا وہ اکیلا نہیں ہے، کافی عرصے سے جارکتائے اور الگن بھی اندر ہیں۔ یہ سن کر ترگت مسکرا کر کہتا ہے اسی وجہ سے ہم ہر بار اولوف کو شکست دینے میں کامیاب رہے۔ عثمان کہتے ہیں ترگت صاحب آپ قلعے سے سب سے زیادہ واقف ہیں، آپ اپنے چند سپاہی لیں، جارکتائے تمہیں اندر داخل ہونے میں مدد فراہم کرے گا۔ دوسری طرف قلعے میں جارکتائے ایک خط پڑھتا ہے اور کہتا ہے وقت آ چکا ہے الگن، ایناگول کو پھر سے وطن بنایا جائے گا اور ہم پھر سے ینی شہر جائیں گے۔ یہ سن کر الگن کافی خوش ہوتی ہے۔ جارکتائے کہتا ہے عثمان صاحب نے ہمیں ہماری ذمہ داری سے آگاہ کر دیا ہے، ایناگول کے دروازے ہم کھولیں گے۔ جارکتائے کہتا ہے اب میری بات غور سے سنو، پہلے تو ترگت سرداران اور ان کے سپاہیوں کو اندر لائیں گے۔ دوسری طرف اوکتم کہتا ہے ایناگول کا حصول نیمان کو روک سکتا ہے، لیکن یہ بتائیں نیمان کو ختم کیسے کریں گے؟ جواباً عثمان کہتے ہیں ہر شخص اپنی ذمہ داری نبھائے، نیمان پر حملہ ایک راز ہے۔ ترگت کہتا ہے حملہ کیا ہوگا؟ جواباً عثمان کہتے ہیں والدہ سلطانہ کے ساتھ اتحاد کریں گے۔ اوکتم کہتے ہیں والدہ سلطانہ کو کیسے راضی کریں گے؟ عثمان کہتے ہیں جب سرداران تمام معاملات سونے کے ذریعے حل کرنا چاہتے تھے تب والدہ سلطانہ فوج اکٹھا کرنا چاہتی تھی، سماگر کے مارنے کی بات ہوئی تو والدہ سلطانہ نے میرا ساتھ دیا۔ ترگت کہتا ہے ہم اسے راضی بھی کر لیں تو پھر بھی اسمہان پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ عثمان کہتے ہیں ہم والدہ سلطانہ پر اعتماد کرنے کے لیے مجبور نہیں ہیں، لیکن اگر وہ ہمارا ساتھ دیتی ہے تو نیمان کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی۔ اس وقت والدہ سلطانہ نیمان کا ساتھ دے رہی ہے، اگر ہم انہیں اپنے ساتھ ملا لیں تو ہم طاقتور ہو جائیں گے۔ اوکتم بے کہتا ہے اگر بات والدہ سلطانہ پر آ ہی گئی ہے تو ہوشیار رہنا ہوگا، کہیں ہماری گردنیں ہی نہ کٹ جائیں۔ ترگت مسکرا کر کہتا ہے تب ہم اسے وصال قرار دیں گے۔ ترگت کہتا ہے میں ایناگول میں گھسنے کے لیے سپاہیوں کو تیار کرتا ہوں۔ عثمان کہتے ہیں جہاد مبارک ہو سپاہیوں۔ پھر عثمان بوران کو کہتے ہیں سپاہیوں کو 4 مونو، بادام، اوز، کزل آتش روانہ کرو اور ان کی سربراہی تم کرو، وہ ہر طرف سے حملہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر عثمان اپنے سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ دوسری طرف نیمان اولوف کو کہتا ہے فوج کب آئے گی؟ اولوف کہتا ہے فوج چند دنوں میں یہاں ہوگی، فوج کے پہنچتے ہی عثمان کے قبیلے کو تباہ کر دوں گا۔ نیمان کہتا ہے عثمان جانتا ہے کہ ہم حملہ کریں گے، قبیلے کے ارد گرد سپاہی پھیلائے جا چکے ہیں، یعنی شہر میں بھی یہی صورتحال ہے۔ اولوف کہتا ہے کس جال سے ہمیں روکا جا سکتا ہے؟ نیمان کہتا ہے عثمان کے قبیلے کو ختم کرنے جاؤ گے تو تمہارے پاس کچھ نہیں بچے گا۔ فرق کہتی ہے آہ کمانڈر نیمان، کیا کہنا چاہتے ہو؟ نیمان کہتے ہیں عورتیں قید کے دوران کم بولتی ہیں مگر آزاد تو چپ ہی نہیں رہتی ہے نا اولوف؟ جواباً فریق کہتی ہے میں ینی شہر سے اچھی طرح واقف ہوں، مال کے ساتھ بہت سے دھوکے اپنے ساتھ لے کر گئی۔ نیمان کہتا ہے تم بتاؤ، تم ان کے ساتھ کافی عرصہ رہی ہو، ینی شہر کے محاصرے کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ آنے جانے راستے پر کتنے افراد موجود ہیں؟ فریق تلوار نکال کر نقشے پر رکھ کر کہتی ہے چامونو کے علاقے میں خود کو مجاہدین کا نام دینے والے برے سپاہی موجود ہیں۔ یہ لوگ سپاہیوں کی تربیت کرتے ہیں، ان پر حملہ کرنا مشکل ہوگا لیکن ان کا کام تمام کرنے پر بہت بڑی کامیابی حاصل ہوگی۔ نیمان کہتا ہے اولوف اس گاؤں کو تباہ کرنا ہوگا، غازیوں کو شہادت کے مرتبے پر فائز کرنا ہوگا، وہ کل کا سورج نہ دیکھ پائیں، پہلے ینی شہر کا محاصرہ کریں گے۔ اولوف کہتا ہے نیمان قبیلے سے نکلنے والا مٹی میں ہی جائے گا۔ نیمان کہتا ہے ان کے بہادروں کو خوفزدہ کرو۔ اولوف کہتا ہے تم کیا کرو گے؟ نیمان کہتا ہے میں ان کا قیمتی ترین علاقہ چھینوں گا، عثمان پر مکمل طور پر غیر متوقع مقام سے وار کروں گا، چلو شروع کریں۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھتے ہیں۔ ناظرین یہاں پر یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں اور ہمارے دوسرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔